अस्सलामुअलैकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। एक और बहुत ही भयानक, अफसोसनाक और दिल को तड़पा देने वाली ख़बर, ऐसी ख़बर कि जहाँ पर नौजवान अपने मुस्तक़बिल को सँवारने के लिए पाकिस्तान से बाहर निकले और उनके साथ जो हादसा पेश आया, दरअसल वो हादसा नहीं था बल्कि उन नौजवानों को मार दिया गया, कत्ल कर दिया गया और 44 पाकिस्तानी नौजवान मराकश की समंदरी हदूद के अंदर अपनी जान से हाथ धो बैठे। ये वाक़या क्या है, इसकी तफ़सीलात आपको सुनाने जा रही हूँ। कल ये वाक़या मालूम हुआ, कल ये भयानक राज खुला और अभी आपको याद ही होगा कि कुछ अरसा पहले यूनान में जो कश्ती को हादसा पेश आया था, हम उस पर बात कर रहे थे, उसका दुख मना रहे थे, उसका शोक मना रहे थे कि एक और वैसा ही हादसा यहाँ पर पेश आया है। ये कश्ती मौरितानिया अफ्रीकी मुल्क है, वहाँ से निकली, जिसमें तकरीबन 86 के करीब अफराद सवार थे, 66 जिसमें पाकिस्तानी थे, बाकी 20 लोग किसी और नेशनैलिटी से ताल्लुक़ रखते थे और इनका सपना ये था कि हम यूरोप जाएंगे, अच्छा मुस्तकबिल बनाएंगे, वहाँ से पैसे कमाएंगे, अपने घर वालों की ज़िंदगियाँ बदल देंगे। ये वो तमाम लोग थे जिन्होंने अपने मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब देख रखे थे और वो अपने घरों से अपनी माँओं का ज़ेवर बेच के, अपनी कोई ज़मीन बेच के, अपनी बहनों से, भाइयों से पैसे लेके, यहाँ वहाँ से उधार पकड़ के मुल्क से बाहर जाने के लिए निकल पड़े थे और इसके लिए वो ये भी नहीं सोचते कि ये कानूनी तरीका है या गैर कानूनी तरीका है। इनको एक जगह पर रखा जाता है, एक शेल्टर होम टाइप की जगह जो ये इंसानी स्मगलिंग करने वाले लोग हैं उन्होंने बना रखी होती है। वहाँ पर ये अफराद रहते हैं और फिर 2 तारीख को इनको एक कश्ती में सवार करा दिया जाता है। मैं पिछली वीडियो में भी और इस तरह की तमाम वीडियोज़ में बता चुकी हूँ कि ये जो कश्तियाँ जाती हैं, जो इस तरह से गैर कानूनी तरीके से लोगों को समंदर के ज़रिए ले जाती हैं, चाहे वो स्पेन की बात करें हम या हम किसी और मुल्क की बात करें, जैसे यूनान के रास्ते जा रहे होते हैं, यूनान के बॉर्डर से दाखिल होना चाहते हैं, तो वो कश्तियाँ बिल्कुल गैर महफूज होती हैं। उनमें खाने पीने का कोई इंतज़ाम नहीं होता, उनके साथ कभी भी कोई हादसा पेश आ सकता है, फिर ज़रूरत से ज़्यादा अफराद उनमें सवार करा दिए जाते हैं और इन लोगों को क्या चाहिए होता है, सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसा चाहिए होता है, इनको इंसानी जानों की कोई कदर नहीं होती। तो यहाँ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। होता यह है कि जो पाकिस्तान से लोगों को सुहाने सपने दिखा के बाहर भिजवाते हैं, उनका ताल्लुक वहाँ के ऐसे ही ग्रोह से होता है, फिर वो ग्रोह इसी तरह इंटरकनेक्टेड होता है दीगर ममालिक के साथ और ये इसी तरह इंसानों की स्मगलिंग मुमकिन हो पाती है। तो यहाँ जो अफ्रीका में लोग मौजूद थे, उन्होंने इन तमाम लोगों को कश्ती पे सवार किया और फिर कश्ती को समंदर के बीचों बीच जाकर रोक दिया। वहाँ पर लोगों से मारपीट की गई। जो वहाँ से बच निकले पाकिस्तानी, उन्होंने फ़ोन पर अपने घर वालों को जो हक़ाइक़ बताए हैं वो आपने सुन रखे होंगे। वॉइस नोट हम तकनीकी बुनियादों की वजह से चला नहीं सकते। वो बताते हैं कि हथौड़ियाँ मारी गईं, चाकुओं से वार किया गया, जिसकी वजह से लोग ज़ख्मी हो गए। फिर समंदर के बीचों बीच कश्ती को खड़ा कर दिया गया, ना वहाँ खाने के लिए कुछ था, ना पीने के लिए कुछ था। फिर सर्द हवाएं आ रही थीं, लोग बीमार होना शुरू हो गए। खाने पीने की तो कमी की क्या ही बात है, जो लोग बीमार हुए थे उन लोगों को उसी हाल में समंदर के अंदर फेंक दिया गया, यानी जीती जागती इंसानी जानों को दरिया बुर्द कर दिया गया, समंदर बुर्द कर दिया गया। वो समंदर में थे तो जानों की परवाह नहीं की। और डिमांड क्या थी, वहां जाके कश्ती को रोक क्यों दिया गया समंदर के बीचों बीच, क्यों उनको स्पेन लेकर नहीं जाया गया? उसकी वजह ये थी कि ये लोग चाहते थे कि इनको और पैसे दिए जाएं और इस सिलसिले में जो पीछे मौजूद थे, यानी पाकिस्तान या और किसी मुल्क से अगर कोई शख्स गया है तो वहाँ जो लोग मौजूद थे उनसे राबिता किया गया और उनसे कहा गया कि और पैसे भिजवा दें वरना आपके प्यारों की जान जा सकती है। अब लोगों ने ये कहा कि हमें थोड़ा वक्त दरकार है, हम गरीब लोग हैं, हम इतने पैसे कहाँ से लेकर आएँ। ये बात भी एजेंट्स के थ्रू ही हो रही थी। तो वक्त गुजर गया और 12 तारीख तक राब्ता रहा पैसों की डिमांड के लिए कि हमें मज़ीद पैसे भिजवाए जाएँ, फिर इनको आज़ादी मिल जाएगी। लेकिन 12 तारीख के बाद तमाम राबिते मुनक़ता हो गए, यानी कि 12 तारीख को ये तमाम लोग अपनी जान से चले गए। अब ये जो 44 पाकिस्तानी जान से गए, उनके अलावा जो कुछ पाकिस्तानी बच गए, अब ये देखिए बचने वालों की ज़हनी हालत क्या होगी। जाने वाले तो चले ही गए, सिर्फ ये कि हम पाकिस्तान से बाहर चले जाएं। आजकल हर दूसरा शख्स ये सोचता है कि हम पाकिस्तान से बाहर चले जाएं। बहुत से लोग कानूनी तरीक़ेकार इख्तियार करते हैं, जिनको समझ नहीं आती वो गैर कानूनी तरीके से जाते हैं। लेकिन ये डंकी लगाने वाला मामला
کسی طور درست نہیں ہے۔ اب اس معاملے میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اسپین کی میری ٹائم کو انفارم کیا گیا تھا کہ اس طرح کا ایک حادثہ ہوا ہے، کشتی لاپتہ ہو گئی ہے، اس میں اتنے افراد سوار ہیں، لیکن انہوں نے بھی ان لوگوں کی مدد نہیں کی۔ آپ کو اگر تھوڑا سا یاد ہو تو پچھلے سال اور اس سے پچھلے سال بھی ایسا واقعہ پیش آیا تھا کہ قریب سے گزرتے ہوئے بحری جہازوں نے وہاں پر ڈوبتی کشتیوں کو مدد نہیں دی تھی، میری ٹائم نے بھی مدد نہیں کی تھی، ان کو غیر قانونی سمجھ کے، مجرم سمجھ کے وہیں چھوڑ دیا گیا تھا۔ اب انسانی ہمدردی کے تحت تو جانیں بچائی جا سکتی تھی، لیکن ڈینائی کر رہی ہے میری ٹائم، اسپین کی میری ٹائم کہتی ہے ہمیں کوئی اطلاع نہیں دی گئی تھی، ہمارے پاس کوئی انفارمیشن نہیں تھی۔ بہرحال انسانی حقوق کی تنظیمیں اس پر بات کر رہی ہیں، اور جب لوگوں سے ڈیمانڈ کی گئی تھی پیسوں کی، اس وقت یہ لوگ خاموش بیٹھے تھے، ان کو تو یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ مدد کس سے مانگنی ہے۔ یہ میڈیا سے رابطہ کر سکتے تھے، یہ پاکستانی حکام سے رابطہ کر سکتے تھے، شاید کوئی جانیں بچ سکتی، لیکن کب تک یہ باہر جانے کا شوق، سنہرے خواب، انسانی جانیں نگلتے رہیں گے، کب تک کشتیاں الٹتی رہیں گی، کب تک لوگوں کو مار ڈالا جاتا رہا جائے گا۔ یہ دیکھیں اس میں تو کلیئر ہے، جو لوگ بتا رہے ہیں، جو عینی شاہد جو بچ نکلے تھے کسی نہ کسی طریقے وہاں سے، وہ بتاتے ہیں کہ وہاں پر کیا کیا کچھ ہوا، کس طرح سے انسانی جانوں کو کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا، ان کی کوئی قیمت ہی نہیں ہوتی، صرف اور صرف ان لوگوں کا سب کچھ پیسہ ہے، پیسے کو انہوں نے ایسے بت بنا رکھا ہے، اور جس کے پیچھے یہ تمام لوگ پاگل ہو گئے ہیں، نہیں سوچتے کہ ماؤں نے کس طرح بچوں کو پیدا کیا، پالا پوسا، پڑھایا ہوگا، اور مستقبل کے سنہرے خواب دیکھے ہوں گے انہوں نے، اور اب کس طرح سے وہ شاید اپنی بچوں کی زندگی بھر چہرے ہی نہ دیکھ سکیں، کیونکہ جو پانی میں، سمندر میں پھینک دیا گیا جن کو، ان کی تلاش کیسے کی جائے گی؟ وہ تمام لوگ فرار ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے کہاں ہیں، وہ پکڑے جاتے ہیں یا نہیں پکڑے جاتے، کچھ سمجھ نہیں آتا۔ یہاں سے ڈنکی لگا کر جانے والے کن حالاتوں میں جاتے ہیں، کس طرح جاتے ہیں، اکثر ڈراماز میں، فلموں میں دکھایا جاتا ہے، روزانہ ہم کوئی نہ کوئی خبر پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور یہ صرف پاکستانی لوگ نہیں جاتے ہیں، یہ ارد گرد یورپ کے جو اور ممالک ہیں جہاں پر ریسورسز اتنے زیادہ نہیں ہیں، آمدنی اتنی زیادہ نہیں ہے، وہاں سے لوگ جاتے ہیں، لیکن جانے کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہ اکثر دکھاتے ہیں۔ یوٹیوب پہ بہت سی ڈاکیومنٹریز رکھی ہیں، وہ کیمپس وہ جہاں موجود ہوتے ہیں، یا پھر اسائلم کی جو کوشش کی جاتی ہے، وہ تو بالکل ایک بدترین زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ تو کیوں نہ آپ یہیں پر رہتے ہوئے کچھ ایسا کام کریں، کوئی ایسی چیز ڈھونڈیں جس سے آپ اپنی زندگی کو یہیں بہتر بنا سکیں۔ اور یہاں پر حکام بالا سے بھی میں بات کرنا چاہوں گی کہ یہ جو تمام لوگ اس کے پیچھے ہیں، جو یہ پورا ایک ایجنٹس کا سرکل ہے، جو باہر لوگوں سے کسی نہ کسی طریقے سے ان ٹچ ہیں، ان کو باہر بھجواتے ہیں، ان کو سنہرے دنوں کے خواب دکھاتے ہیں، اور بعد میں ان پرسان حال کوئی نہیں ہوتا، اور اچھی خاصی رقم ہوتی ہے، ایک ایک شخص کو 35 سے 40 لاکھ کے درمیان دینے ہوتے ہیں، یہ کم رقم نہیں ہوتی۔ اس رقم سے قانونی طور پر بڑی آسانی سے کہیں بھی جایا جا سکتا ہے، کہیں یہاں پر اچھی نوکری کاروبار شروع کیا جا سکتا ہے۔ یہ اتنی افسوسناک خبر ہے کہ ذہن جو ہے نا وہ مانتا ہی نہیں، کبھی کبھی ایسے لگتا ہے کہ کوئی ہم بات سن رہے ہیں، کاش یہ بات سچ نہ ہو، اس بات پہ ہم یقین کیسے کریں، دل اتنا دکھتا ہے۔ یہ جو لوگ چلے گئے، ان کا تعلق پھر وہی گجرات سے ہے، 12 افراد کا تعلق گجرات سے ہے، کچھ منڈی بہاؤالدین سے ہیں، کچھ سیالکوٹ کے رہنے والے ہیں۔ ان تمام علاقوں سے لوگ جا رہے ہیں، چاہتے ہیں ہم باہر چلے جائیں، اور یہی وہ تمام علاقے ہیں جہاں پر کئی سالوں سے پہلے بھی لوگوں کے جانے کا سلسلہ جاری ہے، کچھ قانونی طور پر گئے ہیں، کچھ غیر قانونی طور پر گئے ہیں، الٹی سیدھی انفارمیشن دیتے ہیں، یہاں سے لوگ اس انفارمیشن کے سہارے باہر جاتے ہیں، اور پھر ہوتا یہ ہے، ایسے حادثات ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں حکومت کو اب کوئی نہ کوئی ایکشن لینا چاہیے، وہ پورے گروہ کو پکڑنا چاہیے جو اس میں ملوث ہیں، اور معصوموں کو اس طرح بہلا پھسلا کر یا وہ بہتر مستقبل کا خواب لے کر باہر جاتے ہیں، ان کو روکا جائے تاکہ ایسی خبریں نہ ہوں، ایسے حادثات اور سانحات نہ ہوں۔ اس کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔